जनाब हजरत मौलाना मुफ्ती सरदार अली हकानी साहब। सबीरना सबीरना तरीकोना तरीकोना मुफ्ती सरदार अली हकानी साहब, मुफ्ती सरदार अली हकानी साहब, ताजदार खत्म नबुव्वत, अकीदा खत्म नबुव्वत, मुफ्ती सरदार अली हकानी साहब, नारे तकबीर। Aziza, dapat aja sana mereka. Kalau di pastor cuna buat, pastor cuna mungkin saya bayar dah. Parah mungkin yang sana cuna. Siapa sih? Jazakallah. Aku di berhenti pada sini. Aku tak kita ada berhenti pada macam kau. Berhenti pada aku. Jazakallah. Malgari siapa? Alhamdulillah wahda. Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da sahibi taj wal mi'raj sayyidil insi wal jinnat mahbub rabbil ardi was samawat الذي اسمه مكتوب في الإنجيل والتوراة أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ وربك الأكرم وقال النبي صلى الله عليه وسلم لو كان بعدي نبي لكان عمر بن الخطاب صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين लफ्जों को बेचता हूँ पियाले खरीद लो शब का सफर है उजाले खरीद लो लफ्जों को बेचता हूँ पियाले खरीद लो शब का सफर है उजाले खरीद लो और न हो सकेगा मुझसे गुस्ताखे पैगंबर का एहतराम न हो सकेगा मुझसे गुस्ताखे पैगंबर का एहतराम मेरी जुबान के वास्ते ताले खरीद लो मेरी जुबान के वास्ते ताले खरीद लो दानचे दजानान गाड़ा में पगुल खिस्तकी की दानचे दजानान गाड़ा में पगुल खिस्तकी की गुलुन में जानन था पकतुल खिस्तकी की गुलुन में जानन था पकतुल खिस्तकी की और बिलालु हबशिमो सैयदुना खलक बोली बिलालु हबशिमो सैयदुना खलक बोली हर तूर पदा खौरु लोगड़े दिलो खिस्तकी हर तूर पदा खौरु लोगड़े दिलो खिस्तकी और दानच मदीना गनी अवल न मदीनवा दानच मदीना गनी अवल न मदीनवा यसरफना मदीनशवा स्ता पत्रल खिस्तकी यसरफना मदीनशवा स्ता पत्रल खिस्तकी जमा दरुद सलाम पसान
मंजूर का पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम समा दरुद सलाम पसान मंजूर का पैगंबर अमल द दुरूदुनो पलस्तलो खिस्तकीगी अमल द दुरूदुनो पलस्तलो खिस्तकीगी और जिसको सिद्दीक की सदाकत का एतराफ नहीं, जिसको सिद्दीक की सदाकत का एतराफ नहीं, वो लाख सिजदे करे ये गुनाह माफ नहीं। दिलों में बुग़्ज़े अबू बकर जिस्म पर हज का लिबास, दिलों में बुग़्ज़े अबू बकर जिस्म पर हज का लिबास, ये तेरे नसीब के चक्कर हैं तवाफ नहीं, ये तेरे नसीब के चक्कर है तवाफ नहीं। और मुझ में तेरे दुश्मन में इतना फर्क है ए उमर, मुझ में तेरे दुश्मन में इतना फर्क है ए उमर, मैं तेरे नाम पे मरता हूँ वो तेरे नाम से मरता है, मैं तेरे नाम पे मरता हूँ वो तेरे नाम से मरता है। और जब भी कोई दुनिया में शर्म हया पर दीवान दिखता है, जब भी कोई दुनिया में शर्म हया पर दीवान दिखता है, वो यकीनन सीरते उस्मान दिखता है, वो यकीनन सीरते उस्मान दिखता है। और चमन चमन कली कली, चमन चमन कली कली, वो तेरा अली वो मेरा अली, वो तेरा अली वो मेरा अली। और ये सच है कि खतरे अख्यार बहुत है, ये सच है कि खतरे अख्यार बहुत है, पर क्या करे ताजदारे खत्म नबूवत और सहाबा से प्यार बहुत है, पर क्या करे ताजदारे खत्म नबूवत और सहाबा से प्यार बहुत है। मात ज़रयम स्तागमुन मिन मनूसर खुशालियम जराहुनी तरन्नमियम तरानो सर खुशालियम खंदामु हम यवदा जरामु हम यवदा खंदामु हम यवदा जरामु हम यवदा बखुशी बयाबान की लीवनु सर खुशालियम बखुशी बयाबान की लीवनु सर खुशालियम और कदम सराय शरंगू मुफ्ती सरदार अली हक़ानी से ताजदार खत्म नबूवत कदम सराय शरंगवी पशरंगिए प्यल खुंदवी कदम सराय शरंगवी पशरंगिए प्यल खुंदवी तमिने पसंदान की ज़ूलनु सर खुशालियम तमिने पसंदान की ज़ूलनु सर खुशालियम। और ज़मीर में तो आज़ादो ज़मीर में तो गुलामो अततुन मुखालिफ थी, ज़मीर में तो गुलामो अततुन मुखालिफ थी आज़ादो गैरत मनो पुख्तनो सर खुशालियम आज़ादो गैरत मनो पुख्तनो सर खुशालियम। और टिप्सटर की जिंदगी में पकार न शीश महल की, टिप्सटर की जिंदगी में पकार न शीश महल की मब्तुन संगर की मेरनो सर खुशालियम तूत संगर की मेरनो सर खुशालियम। पन्यत इबादत दरूद शरीफ टूल व अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। वाजिबुल एहतराम उलमाए किराम मशाइख अज़्ज़ाम बुजुर्गान दीन बिलखुसूस नमूने असला मोहतमिम मदरसा हाजा मुफक्किर इस्लाम मुफ्ती महमूद रहमहुल्लाह इमाम इनक़िलाब कायद जमीयत मौलाना फजलुर रहमान साहिब द काबिली सरखेल आलिम दीन जनाब हज़रत मौलाना ज़हूर अहमद साहिब दामत बरकातुल आली लायक सद एहतराम ज़ीक़दर ज़ी वक़ार जनाब कारी मोहम्मद फरीद साहिब हर दिल अज़ीज़ शख्सियत तर्जुमान देवबंद जनाब मौलाना अब्दुल रहीम साहिब ज़ीक़दर ज़ी वक़ार जनाब कारी मौलाना उमर सिद्दीक़ साहिब मुबल्लिग़ ख़त्म नबूवत हर दिल अज़ीज़ शख्सियत हज़रत मौलाना कारी अली उस्मान साहिब जनाब हाफिज अनवर शाह साहिब जनाब मौलाना शाकिर साहब और
दीगर मुक़्तदर उलमाए किराम, मशाइख़ इज़्ज़ाम, बुज़ुर्गाने दीन, मुअज़्ज़िज़ीने इलाक़ा और गयूर इज़्ज़तमंद मुसलमानों ख़त्मुल कुरान पर मुनासबत सरा चंद गुज़ारिशात खासु मखिता के होदल वालम आगे नमख की टूल तवज्जो वालम तवज्जो मख की चीज़ें सना ख़वानान मुस्तफ़ा और दीनात ख़वानान श्तकलाल दीनात ख़वानान चिदा द अकीदत और द मुबारके पर नज़म की कम इजहार तासु टूल चप चाप जमा प्रोग्राम टूल पंजाब की, सिंध की, अटक के, मनपुर, हजरों, टेक्सला, बहेरिया टाउन, इस्लामाबाद की अल-जदा से महाफिल मजालिसी कारी से क़िरत की नातवान च नातवानी की मुक़र्रिर च तक़रीर की खलक दात वर की माशाअल्लाह सरा दात वर की सुभान अल्लाह सरा दात वर की जज़ाकल्लाह सरा तासु टूल चप चाप नासु माथे व जमाली वाला ये खुदा चखबल गुमान जमा द गुमान मुताबिक करक वालो दंत सुमरा मौजूद है तासु टोल पिंजा वक्त मुंज गुजार नहीं करामत दाउलिया हक तासु टोल तवज्जो तासु टोल पिंजा वक्त मुंज गुजार नहीं है जमा द गुमान मुताबिक सान सर पट पट अस्तगफिरुल्लाह वाया तासु टोल पिंजा वक्त मुंज गुजार नहीं जमा द गुमान मुताबिक तासु टोल तहज्जुद गुजार पिंजा वक्त मुंज पकी लासत हुई तासु तहज्जुद करो बेगा दशपे तासु टोल कम से कम हर यौ सल रकात तहज्जुद करो तुम रविया उलिया ये बुजुर्गान ये कम मशरान ये कशरान ये सल रकात तहज्जुद करी तावी दलील सदी माय दागी दलील दादी जता सुटूल तहज्जुद कुल न करीम तहज्जुद देखो खूब नदी करी न दन्नी में नसियात का सांदल त पनास नास्ता उतरे दागा तहज्जुद असर दे खूब पूरा शवे न दे न तहज्जुद हम करी सवाब हम गटली खूब हम बैले दे न दल तक टूल उददी खुदा उद का सान लग प्यार और मोहब्बत सर सुभान अल्लाह हुआ है सुभान अल्लाह मोहतरम से कारी फरीद साहब मावी वेम उद का सान सुभान अल्लाह हुआ है जवाब टूल रात मतलब दा ये टूल उददी न ताकत न शेरा केन ज़द उदूला रा वक्तम उदूला खुदा सलाम खुशाल श ज़माम इल्म के इजाफा हुआ चपकरत की उद का सानम सुभान अल्लाह विश दा पहले माता पतना और ज़माम इल्म के इजाफा हुआ च उद का सान सुभान अल्लाह विश विख का सान सुभान अल्लाह संगवाई सुभान अल्लाह संगवाई सुभान अल्लाह संगवाई सुभान अल्लाह दत्त चासरा झंडा वेगन ये लोग सब दा झंडा हम दा अमेरिका पे व्हाइट हाउस बांधी लंगे इंशाअल्लाह सुभान अल्लाह संगवाई सुभान अल्लाह संगवाई सुभान अल्लाह संगवाई सुभान अल्लाह माता पता लगे सुभान अल्लाह सरादत नहीं टूल मरम दा जिंदाबाद मुर्दाबाद सर तिरकड़ी पता नहीं कि क्या सर दा जिंदाबाद चकवाली चासदा सुभान अल्लाह ने खबरी राशा चार सदी दराशा फिर हिजबुल्लाह जंग से खान का दराशा करबोगा शरीफ दराशा मुफ्ती मुख्तारुद्दीन शाह से खान का दराशा राशा सवाबे दराशा शेख एजाजुल हक से खान का दराशा राशा दागे दराशा दागे बाबा जी खान का दराशा जंग दराशा फिर जुल्फिकार नक्शबंदी खान का दराशा राशा चकवाल दराशा फिर अब्दुल शकूर मुजद्ददी नक्शबंदी खान का दराशा राशा पिंडे दराशा पीरे तरीकत रहबरे शरीयत पीर असीजुर रहमान हसन विसे खान का राशा चित्ता का पता लगी जब सुभान अल्लाह समेला सुभान अल्लाह राशा देवबंदे खानी देवबंदे पाकिस्तान इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी तालीम हक्कानियता राशा तालीम शिरकत राशा तालीम गुजरात राशा तालीम सरहद राशा तालीम बड़पेटा राशा कराचा टाउन तालीमुल कुरान कुरान राशा सरगरे मुफ्ती सरदार मदरसे राशा तालीम कराची राशा बिनूर टाउन राशा जामिया फारूकिया राशा अफजल मदारिस राशा खैरुल मदारिस राशा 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 मदरसा अरबिया रायविंदा राशा चता का पता लगे चप सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह
कड़ेर चलने दर से डेर मसरूफ और चरता ने नशे न कम से कम पर तबलीग के से रोज़ी लाश चता ता अमीर से पसे रोज़ा क्यों हुई चसो यौजन सुभान अल्लाह हुई तो मुस्लिम शरीफ रिवायत थे जन्नत की तुम रगट होने लगी सल काल च असमंड हुई दा अगवने सूरी बोलो दागवने सूरी दा अगवने सूरी तुम रगट होने स्टास स्टा करक वाला उधर वाई स्टा ना बोलो स्टा ना स्टा ना ना स्टा तासुइना होता सु चाचा सुभान अल्लाह लगी तो पर्दा वो नस्ता बेशा बोलो स्टा निम्न मखम में ना आवश्वे आओ उतदे तभी तासु गप जोड़ कर करे आओ करना फिर मन तवज्जो माचे लोगों खबर कोला जिसे पे जन्नतों का पाकिस्तान हो माचे लोगों खबर कोला मादा देना मत सुभान अल्लाह पता सुमिलु माम मिलु तासु मिलु रस्ता दाऊ नवा ताबिया संग विची ना औना जोक शोक मुजाहिरों के दाव मजन के मुकर्रिर और खतीब अपने अर्क में हर्फ हो पसीने में शराबूर हो और करक के मुसलमान दस से मस्ती न हो और गीले कागज की तरह भी न बन क्योंकि न तो कोई गीले कागज पर लिखता है न कोई गीले कागज को चलाता है लिहाजा तुम तवज्जो डबल तवज्जो कम तवज्जो खत्म कुरान और हफ्पाज 11 हफ्पाज कुरान याद बेचदा कुरान याद कर दा मदरसा चलेगी बेसर सुबह को में ताउन स्टा ना मुहतमिम से प्लाजा स्टा ना मार्केट ये स्टा ना कारोबार ये स्टा ना ब्यादा मदरसा जमा स्टा पर खैरात चलेगी बोलो बस चलेगी बखैरात मदरसा पर खैरात चलेगी ज़खैरात खोरियम जमुला शे पर खैरात यम दातुल मसर मुलियान शे पर खैरात थी ता खैरात राकड़ी जमा मदरसा पर खैरात चलेगी मामा के खैरात बन करे उसम खैरात वालम ब्यावम खैरात वालम जमा टोले मदरसे पर खैरात चलेगी स्कूल सर खैरात सुत न वरकई मदरसा पर खैरात चलेगी कॉलेज में खैरात सुत न वरकई मदरसे में खैरात वरकई पाकिस्तान की चिकना बचती हर साल जून की बजटी पाला बजट की द स्कूल कॉलेज द यूनिवर्सिटी मुस्तकिल प्रखदा मुस्तकिल हिस्सा वाया पाकिस्तान के बजट की द मदरसों प्रखदा पाकिस्तान ना वाया अस्ता निष्ठा ज़खैरात खोरियम मुला से दे पकड़ से तुम मु खैरात खोरी वाया यानी जमा वाया तो से स्कूल भी वाया मु तो खैरात खोरी बोलो नन्हे दरवाजे पर मुलिया को बांधी हुई मु तो सयू वाया सयू खैरात खोरियू जालिम शे पर खैरात वा हां मर्दिन दकड़े पर खैरात थे तमाम मदरसा चले गए पर खैरात था या उल हाफिजान कदे मदरसे करत दवलकड़ी पर खैरात थी तो खबर दे खैरात वाला अल खैरात हो मुल्ला उमर ना अमेरिका पर लड़सात था अल्लाह खैरात वाला ना अल्लाह अकबर मुद्दा उम्मत तो खैरात में लाऊंगी अमेरिका स्टार्ट स्कूल नहीं करेगी स्टार्ट कॉलेज नहीं करेगी स्टार्ट यूनिवर्सिटी नहीं करेगी और जमादा मदरसे आउटसाइड स्टाफ बोलो आउटसाइड और मदरसा की इमामन तैयारी की अकरक की मस्जिद में इमामन स्टक निष्ठा रोजा रवाना तरावद पर कुरान हाफिजान स्टक निष्ठा ताकि मशमान पर करक की बार बजी करक की वही दावा मुसल्ला संभाली करना संभाली जमादा मदरसे के खैरात चलेगी आउटसाइड दादी शेख समावे सब हाफिज तैयार हो मां हाफिजान तैयार कर मुहतमिम से मौलाना से शेख से हाफिजान तैयार कर आउटसाइड शाह सुन्नत के मुताबिक की जिंदगी राशि वाया तबलीगियान शक निष्ठा जमादा बातिन इस्लाम पारा जमादा बातिन इस्लाम पारा पीर और मुर्शिद वाया शक निष्ठा जमादा बातिन वस्तरों के सिस्टर ये वाचे बस सियासत के जमा उलमा वाया शक निष्ठा तो एलाई कलिमतुल्लाह और इस्लाम के बाद पर वाया मुजाहिदीन शक निष्ठा खत्म नबूवत के बाद पर खासदान खत्म नबूवत वाया शक निष्ठा लाजमात मदरसे आउटसाइड हाफिजान उस्ता अलीमान इमामान उस्ता मुजाहिदीन कारियान शकीरान किरदान उस्ता लेकिन रस्ताना तपोस्तु
ताकि पाकिस्तान के बजट की यूनिवर्सिटी पर ब्रखदा हाँ कॉलेज पर ब्रखदा उस पूरे पाकिस्तान यो डॉक्टर तैयार न सपा जवाब रखे पाकिस्तान के डॉक्टरान निष्ठा डॉक्टरान निष्ठा जब खबर दलील सरको ता तमाय तहज्जुद गुजार ये दलील में दर चौदह ما دلیل درکړ ما پیله گزار نه یو د خپش ځان سره د پټ استغفر الله وی چې دایره سره څه ټولې چپا مون سره خو د کارت مرکز خوا کې مون شبي جمیل او شبي توار نه توجه पाकिस्तान के डॉक्टरान निष्ठा वाई डॉक्टरान म्यूजिक के डॉक्टरान निष्ठा पाके एमबीबीएस डॉक्टर नास्तो when why shaba हम डॉक्टरान निष्ठा kada muda tu ne tawajjuh डॉक्टरान निष्ठा باید دلیل داده डॉक्टरान څخه نشته چې د پاکستان صدر مملکت او د ساچک وزیر اعظم چې بیمار شي علاج له لندن ته ځي وای ځکه نه چې دا غټ غټ حکومت خلک لندن ته علاج لسی په پاکستان کې او قیامت دې دلته معالج نشته علاج نشته ډاکټر نشته سودوم طرف ته شي نشته ډاکټران نشته ولې چې د پاکستان د صدر او د وزیر اعظم پدې د پاکستان په ډاکټرانو یقین نشته علاج لکم بازی بولو ابھی ته پته چې د پاکستان ټول ډاکټران پوډریان دي ډاکټر صاحب که خپکیږي خپشه سل پیری خپشه توجه ستاند क्वालिफिकेशन निष्ठा लियाकत निष्ठा अहलियत निष्ठा सलाहियत निष्ठा استاد एमबीबीएस सनद जाली दी څنګه पता इलाज نه پیدا لندن ګرځي डॉक्टरान निष्ठा वाई डॉक्टरानो निष्ठा استاد دغه ادارو چې حکومت بجټ کې څور کوي داغي آوټ سایډ اول पाकिस्तान کې انجینرانو تاسو پسند سره کړل انجینر ضرور پسند بیا رینګونه کې کم زه تر ورسېده کم زه تر ورسېده وی لګراتیس کو فور کمه پری مې ورته ولګول وزر سم قیامت تمہارا توجہ انجینئرانو سکنشتہ کہ پاکستان کی سڑکوں نہ جوڑے گی روڈوں نہ جوڑے گی کوہار ٹنل جوڑے گی سواب ٹنل جوڑے گی ممن ایچن سے ٹنل جوڑے گی انجینئران دا چین و دا جاپان مرا خیرن تعالیٰ اسا پوری انجینئر پیدا کرنا خیرن کے لئے توجہ زمان دا مدرسی آؤٹ سائڈ داری حفظان شتا عالمان شتا قاریان شتا مجاہدین شتا تبلیغیان شتا دی حفظانو کچھ کم عمر لکی مادر رشت زر رشت یو کسرا پاس حفظانو کی یو کسرا رشت دا میز لکه زر شبو ما تا متوجه شد دا میز لکه دا تو لکه رشت محمد حارس دسو سپاری یاد کړئ د ستړي شو په تاسو تفصیل کوم زه ځان د مکم سو سپاری یاد کړئ ځان ستړي کړئ سو دا ډېر سپاری چې یاد کړئ الله کلام قران ډېر سپارو لای چې په ځل کې زیور کې اے جی صاحب تدا صدر پیجنی وزیر اعظم پیجنی وزیر اعلیٰ پیجنی خان پیجنی ملک پیجنی نواب پیجنی ایکسین پیجنی ایسیچو پیجنی ٹی آئی جی پیجنی آئی جی پیجنی کرنل میجر لیفٹنٹ برگیڈیئر پیجنی ہاں پھی باپ آرمی پیجنی راشنن دا قرآن حافظ پیجنی قرآن حافظ دی وګوره ډیر سپارو ته ځل کې ځای ورک چې ډیر سپاری ځل کې جمع کړي الله کلام له پسل کې ځای ورک رب کائنات ذات کې وحده لا شریک دی په صفاتو کې وحده لا شریک دی ذات کې شریک نه لري صفاتو کې شریک دی الله د خپل نمونه دا محمد حارث دی د کریډ لپاره شان او شوکت قدر او منزلت لپاره رفعت لپاره بلندۍ لپاره اور فضیلت لپاره رب کائنات رحیم او کریم او غفور او شکور د نمونه حفیظ او الحافظ یو نوم راوغسته الحافظ د نوم سره یو ځکه نن نه پس بدتا محمد حارث نه وای نن نه پس بدتا حافظ محمد حارث وای حافظ محمد حارث وای ټیم کم دي کلمه په یو ماشوم د ټول به حوصله افزایی کړی و توجه دا حافظ سے بجنت څو کسان بوزي زر وای څو بوزي صدر مملکت بسو بوزي یونا وزیر اعظم بسو بوزي یونا وزیر اعلی بسو بوزي او د کرک خانانو د کرک ملکانانو د کرک نوابان د
काक नवाबान बसो कसान जन्नत बुझी योना नवाबान बसो कसान योना हाँ एसपी डीएसपी बसो बुझी योना मतलब ये इसी चोम बराबर की इसी चेपी सिपर की मुनज़रा पर अगर स्टेट सेक्रेटरी अहलन व सहलन मरहबा उस पे इसी चोर तशरीफ ले मुआज़ बे बख्शम दादा अहलन व सहलन प्रेदा दादा चादी पाती हवाई उच्च मिस मर्दान रात यो मोबाइल ते मख के रवान यो तो रवान दादा इजलागान सपोर्ट कई दादा इसी चोम द सड़ी स्वीनो चिजड़ा पूरे जान मगर अमन दादा इजलागान सपोर्ट के राशद अलीला सपोर्ट स्टेट बांधे शाद मखामख नास्तो माय हाफिज से बजनत सो कसान बुझी लास सन को तमियो दादा इसी चोम सो कसान बुझी योना कि यो ने चोप कुर्से के तावेदर आता मैं टिंग शरो तवज्जो हाफिज से बजनत सो कसान जन्नत बुझी लास वजीर आजम मसूद बुझी सवान वजीर आजम ने तुमरा तुरो की जान ते पूछी काफे जान तुमरा लड़नी जान तुमरा कन तकरीब से बसे कम फजरा तवज्जो लस कसान बजनत बुझी उस्ताद सुनता तो पुख्तनो तजा दा چې لس کسان جنت ته بوزي او د وجه لس کسان جنت ته ځي پښتون وای کنه ولدا حافظان جنت یاد نه څومره فخر سره وای لس کسان په جهنميان دې جنت ته بوزي او ستا خیال دار چې دا په جهنم ته ځي ستا خیال چې دا علماء په جهنم ته ځي چې د دې د وجه نور خلک جنت ته ځي وای دا حافظان علمان جنتیان دي کلتي احترامك العالم ادبك قدرك لس کسان به کم کسان پچا باندې وای پچا باندې جانم واجبی واجب چې جهنميان دي جنت ته بوزي انت بارکم سکه هغه نظام ورشو ځان نه ورشو او جنت شو مشروط بشرط احل حلالا وحرم حرامه دا شرط دی الله دې موږ ته توفیق راکړي حرام ته حرام وي حلال ته حلال وي اجدا خبره نقصان کو حرام ته حلال وي چرس پکړه کې حرام دي که حلال حلال دي چرس ما سره د ډي پی او نمبر شته پون ته کوم زر وای چرس حرام دي او د حکیم سے په دواخانه کې چې دارو ملاويږي دارو حلال دي بولو دارو حلال اوس په ایمانی وای چرس دارو وي کنه اگر چرسیانو چرس دارو وي کنه سار وخت برواني ځان بګړي الکه چرته یاري جسم دارو راوړم ته جوړل میډیکل سٹور ته روان دي دارو په میډیکل سٹور کې چرس دارو وي رشوت ته چې پانی وي پروژه کې وته بیا کجوري وي کار خدار نه کوم خو کجوري حرام زندگی حلال نو کې دي حلال کې نه حرام کیا ول نو کې خو د سنگل شاو چا ول ډبل شا کې کارک والو ډبل شا حواله نه توجه ما په دعا کې بیان کو ما ډبل شا 101 98 करोड़ रुपए जानी बची को तुमरे पैसों चिशाई का माता अंत कसान की आवाज को मुफ्ती से खजानू दे करी दे मैं जरा आजम दे बता چتا خو ټول مولیان خیر پکې ول ټول تبلیغیان دي دا خو بزرګان او بیا خلک دي په هر چا خدمت کوي خزو خاوند دي جنګ زنانو خپل کالی ورکړي سونه د غاړي عامل اسرو زر باندې ورکړي د میاش پس دا کالو پسې پیسې راکړي چې خزي خاوند په کول کې جنگ جګړه شروع شو د خزي په خاوند ته چې زمړه ډبل شاه دي خدای لري انت پیکج کو ډبل شاه راوړ لس کسان به جنت ته سو کسان لس کسان به کم کسان چونکہ یہ بات پرانی ہے پاکستان میں آیا ہے تو علماء دیوبند کی کچھ نئی بات ہونی چاہیے ٹھیک ہے اس بات کو چھوڑ دو یہ پرانا ہے نئی بات کیا ہے حافظ سے بخبر لس کسان کم بوزی اسنه چې د محمد حارث پلار دلته ناست دي او سر خوځي را خوځي سور کی چې بوزي به چې بوزي به تر وای چې بوزي به چاچا وای چې بوزي به مور به وای چې بوزي به خور وای چې بوزي به نیای وای چې بس بوزي به کارو شو حافظ سے بلس بوزي شما انټریو کا بوزي به کرانے بوت ولی کاپ دې ته باسره وځه توجه حافظ سے د خپل خاندان نه لس هغه کسان ځان سره جنت ته بوزي د کوم لسو کسان نه چې دا حافظ سے په دنیا کې خوشاله دا شرط دا نه چې دلته د حافظ سے بل زړه غازره کړی چې حافظ سرکوز یا راوښه دلته ول زړه د سپارسونی زړه دی ورکبا کباب کړی
او ته په دې سره کې چې زه پلار یم کوزي به مې زه پریم چاچا یم دا حافظ به خوشحاله ساتي زه حافظ محمد حارث نه تپوس کوم ستاسو توجه غواړم تا چې څوک خبر کې ځان کې کروټې پرېږدي درستخان مړی کې پرېږدي تا چې یو څلور پنځه څپېړې څوک وایي د کرک مرک مرکز د شبي جمعې د موزې وایه موزې تیف وایي او چې د واګولو وایه موزې نه دیو چې زه چا خبر کړم د کرک مرکز ته نه پوزم چې مرکز ته دې نه پوزي جنت ته به دې څه پوزي ته په دې ته وایې چې جنت ته هغه وایي مرکز ته نه پوزم مرکز اوس په خبره پوه شوې دا حافظان به خوشحاله ساتي قاري صاحب او جسے علماء سره مینه وکړه حافظانو سره مینه وکړه قاریانو سره مینه وکړه دا مولیان امنا ما ته بل یو کس وایي مولا نه منم دارومل ما ته وایي دې کړې به چل समझने वाले समझते ما ته مولا نه منم ما ته مولا بردو کې سب یو مولا اوده ہے یو مولا ویر ہے کوم مولا نه مانی ما اوده مولا نه مانی او کوي او د اوده مولا بارک ما د امیر سے بنا پسې روزه کې ولا ما سي روزه لګولې تاسو چا لګولې تاسو شکر د خدای دوه تر دې توجه جهاد له وځو کنه او شبي جمله وځو کنه توجه ما د امیر سے پسې روزه کې چې عالم اوده د عالم خوب او د عابد عبادت ما ته خپل کې د امیر صاحب وایي مفتي څه شپږ نمبر کې دنه بیان کړو وایو څه کې را دنه توجه د عالم ټول شپه خوب د عابد عبادت د عالم خوب د عابد عبادت د عابد عبادت د عالم د خوب مقابله د ویخ مولا د امام انقلاب قائد جمعیت بس مقابله الله جمعیت مولانا فضل الرحمن صاحب دا مولا چې ودی دې پکې هولي دې پکې هولي پښتونه دانو په حج ځان ورشه په عمره ځان ورشه په تسبوح ځان ورشه په سجدو ځان ورشه په دعوتونو ځان ورشه ستا ټول عبادتونه راجمع کړه د دې مولا د خوب مقابله الله دا مولا چې دوی په خوب کې حلوا خوري سخري وای الله خبر متا څه کوي سخري الله او پس کې خوري سکی خوري ظالمانو خوب کې زکه خوري چې په یو خبر تاسو راوړې نه عمر شومان کې پرې په خوب کې خوري په خوب کې ونن مې توجه حافظ سے بسو کسان لس کسان بیا دا حافظان امت ته مدرسې ورکړ قاری سے امت ته مدرسې ورکړ حافظ سے امت ته مدرسې ورکړ شیخ القرآن امت ته مدرسې ورکړ شیخ الحدیث امت ته مدرسې ورکړ باطن اصلاح لپاره پیر مرشد امت ته مدرسې ورکړ مجاهد امت ته مدرسې ورکړ انقلاب مدرسې راوستو نو بیا واوره تور پټکی والا مولا عمر امت ته مدرسې ورکړ سپین پټکی والا حاجی عبدالوهاب سے امت ته مدرسې ورکړ سیال پټکی والا قائد جمعیت امت ته مدرسې ورکړه توجه هر دور کې انقلاب مدرسې سره راغلي بول انقلاب نه پنن داخله کولا وخت ډیر چې په وخت کې او جمع نه پنځه رمضان روان دي توجه یو قسم بادام ملاوي د بازار کې 150 روپے باندې کیلو ارزان دي ګران دي بولو دا ارزان ولې خبر ټوس کې جامد کې سخت په انډس هایوي باندې په موټروي چې کاني ولا باندې کوم نه کولاوي د ټوس کې دا ځان څخه چې خپلې باندې دا کوم څه چې خپل کولې یو قیمتي 2000 روپے کیلو شته په 5000 روپے کیلو شته شهزاد څه توجه په 2000 کیلو په 5000 تاسو ګر په کړه کې پېستې خپل کولاوي
تاسو پستری نه لګا خله باندې خله الله دې ځان راته لګا پستری وړکه چې کله د خپل خله کولو کې بیا کولاوه دا مټا قدم او شپاري شه دا مټا قدم دې مدرسې سره انقلاب راځي مدرسې سره انقلاب راځي صبورم کوم خله باندې مدرسې سره انقلاب راځي مدرسې سره انقلاب راځي انقلاب راځي ما ته یو خله د جماعتونو خبرې نه کوم د تنظیمونو خبرې نه کوم د فاټو خبرې نه کوم زه د اجتماعیت خبره کوم زه د جامعیت خبره کوم زه د جمعیت خبره کوم سمجھنے والے سمجھتے ہیں سمجھنے والے سمجھتے د جماعتونو تنظیمونو فاټو خبرې نه کوم زه د اجتماعیت خبره کوم زه د جامعیت خبره کوم زه د جمعیت خبره کوم توجه ما ته یو کس مونږ د عمر انقلاب راوړی دا مونږ د عمر امت ته مدرسې ورکړي روای انقلاب مدرسې سره راغی انقلاب مدرسې سره راغی انقلاب مدرسې سره راغی توجه ما ته قسم مفکر اسلام مفتی محمود رحمه الله رحمة واسعة انقلاب راوستل ما وی نجی مفکر اسلام مفتی محمود سے امت مسلمه ته مدرسې ورکړي یو انقلاب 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 دې تاسو بچی تاسو په ځای کې چلوي انقلاب ما ته قسم دعوت او تبلیغ سره انقلاب راغی ما ته چورلټ نجی فتوا باندې کافي نه کې سره وکړي مثلا پرو پنجاب کې اوسېږي چالو تاسو نوم دي هغه ته خدا خلک پر باندې قسم یو ډول راشد خدای دایو کوي دي ظالمانو پرې مې دي چې پرونو د تواخر ونو خدا په خښ توجه مفتي دعوت او تبلیغ سره انقلاب نه امیر سے ماوی ماجی دعوت منم تبلیغ منم شیلا منم سیروزا منم سلور میاشتې منم کش منم مشوره منم شبی اتوار منم شبی جمعه منم شبی جمعه کې شبی اتوار شبی جمعه کې شبی اتوار شبی جمعه شبی جمعه منم کش منم مشوره منم شیلا منم سلور میاشتې منم سال اندرون سال بیرون منم قرآن کا جوړ منم جوړ منم مستورات کار منم ریحانه الشیخ الرئیس مولانا زکریا رحمت الله علیه منم فضائل اعمال منم فضائل زهید منم فضائل ذکر فضائل قرآن فضائل نماز فضائل رمضان موجوده پستی گواهی علاج منم حکایت صحابه منم درود شریف منم تعلیم منم مشوره منم شپږ نمبر منم کش منم مشوره منم قرآن او جوړ منم د ټولو نه زیات پکې اکرام مسلم منم تاسو کې چا سره اکرام مسلم منم حجی اکرام مسلم منم تبلیغ منم چلم منم سیروزم منم دکارت مرکز منم ها او د کوهاټ مرکز منم د ریوان مرکز منم د خپل نوخار مرکز منم د پېښور مرکز منم د کراچۍ مرکز منم سکر مرکز منم دعوت او تبلیغ سره انقلاب نه راغلی نن چې دلته پاسې چې ستاسو ذهن صفای دعوت او تبلیغ شروع کړي مولانا الیاس خان دهلوی رحمت الله علیه اور مولانا الیاس رحمت الله علیه دې امت مسلمه ته د دیوبند مدرسې ورکړي نه بیا وایا انقلاب مدرسې سره راغلی انقلاب مدرسې سره راغلی ونیسه که د دیوبند مدرسه نه وه مولانا الیاس رحمت الله علیه به چې مولانا الیاس رحمت الله علیه نه حاج عبدالوهاب سے به نه مولوی جمیل سے به نه مولوی جمشید سے به نه مولوی عبدالرحمن سے به نه مولوی صالح الحق سے به نه شیخ مولانا حبیب الحق سے به نه استاد کرکستر امیر سے به نه پتہ ولګیدا چې تبلیغ شروع کړی مولانا الیاس رحمت الله علیه اور مولانا الیاس رحمت الله علیه دې کائنات د دیوبند مدرسې ورکړي نو بیا وایي کله انقلاب مدرسې سره راغلی انقلاب مدرسہ ہے توحید ہے مدرسہ ہے رسالت ہے مدرسہ ہے قرآن ہے مدرسہ ہے حدیث ہے مدرسہ ہے نماز ہے مدرسہ ہے شریعت ہے مدرسہ ہے طریقت ہے مدرسہ ہے نماز ہے مدرسہ ہے زکات ہے مدرسہ ہے حج ہے مدرسہ ہے روزہ ہے مدرسہ ہے صداقت ہے مدرسہ ہے عدالت ہے مدرسہ ہے سخاوت ہے مدرسہ ہے شجاعت ہے مدرسہ ہے جہاد فی سبیل اللہ ہے مدرسہ ہے دعوت اور تبلیغ ہے مدرسہ ہے تحفظ ختم نبوت ہے مدرسہ ہے تحفظ ناموس صحابہ ہے مدرسہ ہے حیا ہے مدرسہ ہے وفا ہے مدرسہ ہے ایمان ہے مدرسہ ہے تو اسلام ہے مدرسہ ہے تو پاکستان ہے پاکستان د مدرسو برکت دی د برکت د مدرسو د برکت د پیرانو برکت
बरकत थी, दादा मुजाहिदीन बरकत थी, दादा तबलीगियान बरकत थी, दादा हाफिजान और कारियान बरकत थी, दादा मदरसों बरकत थी, दादा पाकिस्तान के बचाओ महफूज थे, दादा टंबम बरकत न ले, दादा टंबम बरकत न मनम ताश तो पता ही न मनम पीर से बशीर से मौलाना से कारी से मुफ्ती मुख्तारुद्दीन शाह से पीर अब्दुल शकूर से बरकत मनम, द मुफ्ती फरीद रहमतुल्लाह अलैह बरकत मनम, द हजारी से बरकत मनम, द औलिया अतकिया सुलहा बुजुर्गान बरकत मनम, द टंबम बरकत टंबम मसला के जा आ गए माने के बरकत न मनी जा आ गए ने मनी जमादा से टंबम ने पकड़ा शफी खबर हसन जान शहीद रहमतुल्लाह अलैह गलबे वाशबे खबर के हसन जान शहीद रहमतुल्लाह अलैह बिना न पे खबर के पता जमा शेख जमा मुरब्बी जमा उस्ताद मुजाहिदीन उस्ताद उलमा मौलाना सलूल हक शहीद रहमहुल्लाह रहमतन वासिया 35 देश के चढ़ी चाकन गुजारने पसने बांधे पड़ जखपल मौजूद यो गुजारो मौलाना कायनात ते खुद हक्कानिया हक्कानी वाला ची बुलागान शी तो दुश्मन गुजार पमला द बोलते रहे ना मखामख पसीना का बहादुर गुजार नारे तकबीर नारे देवबंद जिंदाबाद हक नारे तकबीर तातो बेटम नासे वशफत min wad khatara kini qadiran nihki rawai khada namus sal khatara kini Pakistan khatara kini दी बेटम में सर कब्र को इंसान तब कब्र के बकारी कब्र की सरे टंबम पंजाब के सड़ी बन डाकवान रो हर सितवा शुक्र छोड़ डाका शुक्र बात को चावे किया तुम्हारे पास तो पिस्तौल भी था ना ता सर तमाचा न अब तुम जाओ तमाचा ना सरवा फागा में जकर रो कला हमारी चाहता दाम राने वाले दा जालिमान दे टंबम चौकीदारी के खुदे हुआ असि सम ख्याल कदा ए टंबम मुल्ला उमर सर दा स्पिन बेरा को दा ब्रक बेरा दा व्हाइट हाउस वलाड़ो कदमो वलाड़ो कदमो मा खबरों का लाइव रिकॉर्डिंग के कमेंट्स के लाने चाली चाल मुफ्ती साहब ये तो एटम बम की बरकत है कि पाकिस्तान महफूज है। अगर पाकिस्तान में एटम बम न होता तो पाकिस्तान से बर्मा फलस्तीन शाम और कश्मीर बन जाता। शुक्र है कि एटम बम है तो पाकिस्तान महफूज है। मार्तलान जवाब क्यों नहीं कर मां वर्ते वाले मोल्ला उमर से एटम बम और सरनो अमेरिका के पति मजबूर कर तवज्जो इनकलाब मदरसे सदर इनकलाब दीनी इनकलाब मजहबी इनकलाब दावती इनकलाब जिहादी इनकलाब सियासी इनकलाब दा मदरसे कर राजी कम खलक के दीनी इनकलाब न बाड़ी इस्लामी इनकलाब न बाड़ी दावती इनकलाब न बाड़ी तबलीगी इनकलाब न बाड़ी हदा मदरसे मुखालिफत की वाय सकी अब सही खबर न हमारा नबी मदरसे जोड़ कर अबू बकर उमर उस्मान अली मदरसे के तालिबान का पिरान गारो दारू नदवा की मीटिंग होतो यो मीटिंग मुशर्रफ हम करें वर्षां जामे मदरसे में बोलो लाल मस्जिद वाले जाने हफ्सा अगर सान तुम रखन रखनी क्या इजराइल में चीज वाला पक्का माराश ना चरानी फिश इजराइल के बयान आशी अचरानी फिश इजराइल के बयान आशी मैं जालिम अल्लाह और मुश्तकी इजराइल पक्का माराश यो जेख बोले पके पाक पड़ी हो ता हर तरफ तुम रखन रखनी लड़नी कि मुशर्रफ इजराइल में रोशन जंग कल कीने कल पास इजराइल रानी तवज्जो अल्लाह दी नमर की आमीन अल्लाह दी नमर की उनका से अल्लाह दी नमर की मदरसा ताउन बकरी इंशाअल्लाह मदरसे का बादो इंशाअल्लाह तस्लीम मालिक खान का होना बादो इंशाअल्लाह और लखत मिन हो दिफा बसो क्यों लखत कंटेनर रादरी खैबर पुख्तनख्वा दारू जमा के दपारे सामान रावणी दे पश्मनी दपारे रावणी दब पता जरान के दुकानदारों तकसीमी पुख्तना रोजा लका देना फराबी मुरबे ला रसूल अचार ला रसूल की ला रसूल बल शहर ला रसूल भी शीजान ले दी जले नु बदल कर संगम में के हो भाई का यो वक्त देना इस्लाम पर से पाकिस्तान मुसलमान पर अब तक शामठुंगान सूखती उस पे उठी शामठुंगान बिया बर मीटिंग करी और मीटिंग के भी दी कि अगर कोरोना हुई कि समाज में बिया लड़की के लगे बिया का रखता तरह समा ए दी सर का मोबाइल नंबर दिया तो जालिम का मोबाइल नंबर लग मालूम ना कोई कोरोना में चल बिया कर सा ते बिया ऐलान कर दे खिलो न बिया कर सा
दूसरा पूरा बातचीत की, पहला लेहर खत्म हुआ, आगे क्या है? दूसरा लेहर नहीं दवा चलते जा रहे कि पहला लेहर खत्म हो, अब भी आप सर्दी वक्त पर दूसरा लेहर ऐसा हर खाली दा कोड़ा खत्म मुफ्ती सरदार भाई चला पहला लेहर खत्म हो और तुम्हें दूसरा लेहर पर दरमियान के स्टे कमजे फरमाए दा क्या सारा तशरीफ फरमावा माते दा दरमियान वाला से खाया ज़दा पहला और दूसरा नटसों माते दा सेंटर उखाया माते दा मरकज उखाया दा कमजे तशरीफ फरमाओ दा क्या सारा वतवा पहला लेहर खत्म हुआ जालिम अस्ता कदी चंगवर में दा देवर में दा पुख्ताना पोई कड़ी देवर में दा किसी वाई मुंह मन बोलो ज़खिराफ हज़रत वलालिम मर्द वलालिम शहादत वलालिम टुकड़े दो टुकड़े की दो तो वलालिम खुदा मस्जिद मदरसा और तबलीग मरकज बंदूल होता ये वाजी वलालिम खबर करते हैं कि ऐसा दादा अमेरिकी साजिश है क्या साजिश है अमेरिकावी बेहयाई आम के ज़माने में परमाई हया आम के अमेरिकावी ज़िना आम के ज़माने में परमाई निकाह आके अमेरिकावी लाश बनने लाओ ज़माने में परमाई मुसाफिहा करे अमेरिकावी बीमार कुर्सी में करे ज़माने में परमाई हक़ मुस्लिम हर मुस्लिम खम्स अमेरिकावी दबी मुसलमान जनाजा की शिरकत में करो ज़माने में परमाई जनाजा की शिरकत करो अमेरिकावी छह पोट फासिला रखिए जान नशे ज़माने में परमाई जान नमून द जमे मुझ अफसल अमेरिकी मने कदे नबी मने नबी तो क्या मने नबी पहलिया टाउन इस्लामाबाद की 11 के बयान तासो कोई इस्तेमाल को तब शर्त इस्तेमाल तमकुनी वराडो तू नास मेलो के यो कसरा सरदार चलो मावते व्हाट इज दिस क्यों हाथ नहीं है कि हाथ गिर गया है मातृ मुक्ति सर कोरोना है अच्छा मैं कोरोना नहीं है कोरोना है कोरोना नहीं रोना है रोना ताजिर भी रो रहा है दुकानदार भी रो रहा है टीचर भी रो रहा है हर एक रो रोना कोरोना से रोना ये सब में रोना है रुलाएंगे तुम्हें उसने पहले भी बताया था कि रुलाऊंगा कोरोना तुझे तूने खबर की है Allah Allah bilaul puri khawli tat और कलास बिलाउन के कना नमकिए राउडी तेरी चढ़ता नहीं खुरी मुर्दारे ता पसी रोजा के नाम मसला और इधर जो मुसलमान बिल मुसलमान सल्लास बिलाउ की लास पर खुदन मख के वाई से चल की अब गुनाहों की माफ की दूरी की जी की वर्जी की तास कम इस्तेमाल वाई गुनाहों से खत्मी दर गुनाहों की खत्मी दर पर चश्मों की पर दूरबीन की दूरबीन की दर बाटे पर आला तो जदीलो ज़कारी ना गुनाहों खत्मी ज़कारी ना गुनाहों खत्मी ज़कारी ना ज़वाया कोरोना दिन पर की खत्मी की नासुरा मेरा वख़ैर ज़बरदस्त मेरा वो ज़क टुकड़े टुकड़े शमखीरन डाल करा माता जी का मरज़ लगी ओटे लगी ज़बरदस्त पैगंबर को सुन्नत वाले जान कुर्बानो सुभान अल्लाह और दी लाख से कहने मिला वही मर नशम तब की नासत नहीं की तब सब रखे कोई लम्हा शहीदान पर कायदीन शहीदान पर मुजाहिदीन और दी लाख की बंदी तब कैसे कस्ता तू रसला लाख में लाओ है इंशाल्लाह तो कह दियो कर पता लगे अमेरिका की बर्तानिया बल वो पता लगे जवाब नबी सुन्नत तरीका है जब नकली तत्ने कम तरफ से नबी सुन्नत तरीका आगा तरफ वजनी आगा तरफ बाय सुभान अल्लाह वजन अमेरिका की नहीं बर्तानिया की नहीं अमेरिका पर से टेक्नोलॉजी की नहीं वजन जमाना पैगंबर पर तारीख लास बना में ना सभा चिता तो करम क्यों कि कोरोना का कमीज परफेक्ट बना चाहिए बर्बन बगल से इंशाल्लाह आके जवाब शबाब वाई कोरोना का कमीज परफेक्ट वासे वो करे उस सनद हया हमारे उस सनद इज्जत हमारे जमा मस्जिद के बंद का सरा वो करनो जमा मदरसा के बंद का सरा करनो जमा स्कूल के बंद का स्कूल जाओ ज कॉलेज जाओ ज यूनिवर्सिटी जाओ भाई उमर की स्कूल कॉलेज और उसकी बंद सी प्रोफेसर टीचर से दादा मन तरक्की का तनाजुल दी वो एजुकेशन तबाह करना वो एजुकेशन तबाह करना ज कॉलेज जाओ स्कूल जाओ मदरसा जाओ कथा तो कलीस पर तू वैसे करूंगा वैसे ना तू जान बरा
نمون داس किसी में से पाकिस्तान के सरूर का सामने मुदार यो मुफ्त के पाइट से मुफ्त के पाइट के मान से वाला फिर شپاره سره تا په ټول کې پښمنۍ شو شپاره سره په چیر کې تیر کړی رمضان او دریم کس سید الله شاه صاحب او دریم مفتی مختار الدین صاحب او څلورم زم مونږ حق یا مونږ نه مانو تاسو باندې منای نه چې وایي څنګه لګ درته مې استقبال نه کوي هذا خير وسازش دي سازش نه ځان کې د قاضیانو مسؤلیت نه بایکاټ کې او هر یو کس وایي چې دا ونه ظهور احمد صاحب مدرسه نه د مزدنه د مدرسه بس په خپل کار کوي هر یو کس دا مدرسه د ظهور احمد صاحب نه وایم زه سره مرکړې نو مې یې سوچ کې مزه ما د منځ ولا کیسه ده وای دا مدرسه ده نه تاجل کوم ټولم کړه مدرسه ده نه هر یو کس دا مدرسه زما ده چا ده زما ده مدرسه چا ده محموده تخبيك ما بيان كده الشيخ المهتمم الشيخ الحديث مولانا قاسم سيف تشريف فرما ما هي مدرسه ده چاده يو كاكا بونت شو ده الله ده ما ارتجي ما تخبط نوع دكان كير ناس دكان زمادي كادي زمادي بلازا زمادا ماركت زمادي باتي زمادي ومدرسه ده الله ده خچان خدرزي زبدي خواشا خچان خدرزي ايه كادي زمادي كو زمادي او مدرسه بس ده الله تاو سپور داوی چې دا دکان ده الله دی او دکان ده تاو سپور داوی چې دا کار ده الله دی دا تبلیغ باندې یو امیر صاحب چاته چې راکې سلام میاشتې نه ندی وته سو یرا امیر صاحب بس دوا کوي اې چې د تبلیغ خبر راشي دوا کوي ته چې سار د کار بازار راځي ته چاته دا وې چې دوا کوي بازار ته دوا کوي نو کړي لازم دوا کوي پټي لازم دوا کوي ار یو څه د مدرسې زماده چا دا او چې سړی دکان زماده خرجونه سو الله یې پوره کوي دا بیل الله داخله څوک چې دکان سره د دکان خرجونه ته پوره کوي چې تا د مدرسې زماده خرجونه به څوک پوره کوي بولو پیار سے بولو څنګه پوره کوي څنګه پوره کوي پښتو کې وایي मैं गुजरात के नदी पर कहीं पंजाबी के शुरू में गुजरात के नजाम के पंजाबी जान चुका तवज्जो मदरसा अच्छा امام मुझे मिस्र انا جاني سراك خطر جو خط بدل गुजार बखार के डबल बेन की तवज्जो मदरसा में जमाना चला किसको भी जमाना लगना 10 जामरी के ला है मुर्दारी की निशानी फिर खतरे की निशानी तवज्जो لا سجل كتاب تشارك لا سكر سمان تبصر وين مدرسة زمان تجادا أو ده وتشري لاس داخل كبر كوسري زر أو 500 لاس كبر كوسري ده كيا ولا كيا مدرسة ده لاس كبر كوسري وراسي 1000 ولا 500 لاس كبر كوسري باسه سوچ پہلا پاسه دا بنیاد راسا راوانشا ماشاءالله جزاكم الله شوف میرا محبت سره لفظ په ماری لاس کبر كوسري ده څه کړه کومه جيب دې کوس کا وراسا سوچ پہلا راوانشا دا بنیاد ټول را پاسه راسه ماشاءالله راسه خج ماشاءالله جی راسه جنت ته وضو کرک کې خوشاله ایک کرک کې خوشاله یا ٹھیک ده کرک کې خوشاله کې جنت ته وضو سوک په جنت ته دا لاس چې په کوس کې وراسه راځي شابه راځه چې راځه یو پلس یو په سوار نسلا یو په ولکا یو په سوار نسلا یو 50 کروڑ اته سو یو 50 کروڑ ته تاسو ټول